कर एक एक झोंका आखिर तूफान बना था, यूं पाकिस्तान बना था, यूं पाकिस्तान बना था। अस्सलामुअलैकुम, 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 आदाब आदाब आदाब। मेरा नाम है तौसीक हैदर और लेकर आया हूं मैं आपके लिए पाकिस्तान की डायमंड जुबली सेलिब्रेशंस के सिलसिले में पाकिस्तान टेलीविजन का पिछले 3 साल से चलता हुआ ये बहुत ही पॉपुलर सिलसिला जिसका नाम है पहचान पाकिस्तान। इसमें हम सब जो इस वक्त की आज की नस्ल है जो पाकिस्तान की पहचान है उनसे कुछ गपशप करते हैं, पूरे पाकिस्तान के कोने कोने से उनको बुलवाते हैं और तहरीक पाकिस्तान के हवाले से उनसे सवालात करते हैं। ये क्विज का मुकाबला है जिसमें सनसनी भी होती है, टेंशन भी होती है, हम एंजॉय भी करते हैं और कभी कभी डाउन भी हो जाते हैं। पिछले 2 साल ये सिलसिला चलता रहा, आप पे बहुत ज़्यादा मकबूल हुआ, तो हमने सोचा इस दफ़ा इसको ज़रा ज़्यादा बड़े स्केल पे, यानी इस दफ़ा तकरीबन नहीं, मुकम्मल 10 टीमों के साथ मैं और मेरी टीम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। 3 राउंड्स होंगे, राउंड्स के क्या तरीक़ाकार होगा, टीमें कौन सी हैं, कहाँ से तशरीफ़ लाए हैं, हमारी ज्यूरी कौन है, ये सब तफसील होगी। चलते हैं और सिलसिला शुरू करते हैं और देखते हैं कि पहचान पाकिस्तान डायमंड जुबली सेलिब्रेशंस का ये स्पेशल एपिसोड इस साल यानी 2022 की ट्रॉफी कौन लेके जाता है। पहचान पाकिस्तान डायमंड जुबली सेलिब्रेशंस के स्पेशल एपिसोड में 2022 के स्पेशल एपिसोड में हमारे पास 10 टीमें हैं। पहली टीम है गिलगित बल्तिस्तान की, आप हैं तहमीना इस्मत, गुलाम हसन और तहमीना गिलगित बल्तिस्तान से तशरीफ लाए हैं। हमारी दूसरी टीम है खैबर पख्तूनख्वा से शहीर अहमद, आयशा सदीका खान। शहीर और आयशा, वेलकम टू इस्लामाबाद। हमारी टीम है जनाब FGEI फेडरल गवर्नमेंट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस की, आप हैं रिहाब जिलानी, अलिशबा अंसर। रिहाब और अलिशबा, आपकी टीम तो जनाब 2020 का जो पहला मुकाबला था उसकी विनर टीम है ना, तो प्रेशर थोड़ा सा ज़्यादा है या कम है? नहीं है प्रेशर? ओके, गुड गुड, दिस शुड बी द स्पिरिट। हमारे साथ मौजूद है जनाब पंजाब की टीम, आप हैं हारून आसिम, मरियम मंजूर। मरियम नासिम, वेलकम वेलकम वेलकम। और अब हम बढ़ेंगे बलूचिस्तान की टीम की जानिब। शब्बीर अहमद, मोहम्मद फर्रुख। शबीर और फरुख, टेंशन बिल्कुल नहीं, वेरी गुड वेरी गुड। और अब आपकी मुलाकात करवाएंगे हम आर्मी पब्लिक स्कूल एंड कॉलेजेस की टीम से। कायनात सुलेमान, जैनब अली बंगश। कायनात और जैनब, गुड लक। हमारे साथ मौजूद है फेडरल बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन की टीम, आप हैं मोहम्मद सारिम हसनैन, राबिया सरफराज। राबिया और सारिम, बहुत बहुत आपके लिए गुड लक, है ना। सारिम, तुम तो मुझे लग रहा है बस अभी कुछ टांगे शांगे कांप रही हैं, ऐसा कोई सीन तो नहीं Sir, है? I'm fine. कॉन्फिडेंस लेवल यहाँ से 10 के ग्राफ में मुझे बताओ कहाँ पे है? 10 पे, 10 आउट ऑफ 10, वेरी गुड, शाबाश, जबरदस्त। और अब हम बढ़ेंगे जनाब आज़ाद जम्मू कश्मीर की टीम की जानिब। इजाज अहमद, ख्वाजा हैदर अली। ख्वाजा साहब और एजाज, वेलकम टू द शो। और हमारी 9th टीम है सिंध की टीम। हसीब अहमद, मुसद्दिक मंजूर। हसीब और मुसद्दिक, वेलकम टू इस्लामाबाद। और हमारी ये जो टीम है जनाब बड़े रिलैक्स्ड, ऐसे देखें ना, ये चिल माहौल में है, मसला ही कोई नहीं है, नॉट अ प्रॉब्लम एट ऑल। और ये टीम है हमारी प्राइवेट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस की टीम, और इसको हम कहते हैं ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल्स फेडरेशन यानी कि APP। आप हैं मोहम्मद बिन काशिफ मिर्ज़ा, मोहम्मद अहमद साकिब। मोहम्मद बिन काशिफ और मोहम्मद अहमद साकिब, वेलकम टू इस्लामाबाद, वेलकम टू द शो। तो जनाब ये है 10 टीमें जो compete कर रही हैं डायमंड जुबली सेलिब्रेशंस के पहचान पाकिस्तान की ट्रॉफी के लिए। लेट्स सी कौन सी टीम आज जीतती है, कौन सी टीम रनर्स अप रहती है। हमारे 3 राउंड होंगे, जल्दी जल्दी आपको एक नाजरीन को ओवरव्यू देता चलूँ। हमारे 3 राउंड्स में, पहले राउंड में हम हर टीम से तहरीक पाकिस्तान के हवाले से 2-2 सवाल करेंगे। हर सही जवाब के 10 नंबर मिलेंगे, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। सही जवाब देने के लिए 10 सेकंड का टाइम है हमारे पास, और जब 10 सेकंड गुजर जाएंगे तो एक ऐसी आवाज आएगी बैक स्टेज से, इसका मतलब होगा कि आपका जवाब देने का वक्त अब खत्म हुआ और इसके बाद सही जवाब को हम शामिल नंबरों में नहीं कर सकेंगे। जो हमारा
सेकंड राउंड है, उसमें हम हर टीम को 2-2 तहरीक पाकिस्तान के हवाले से कुछ नायाब तस्वीर दिखाएंगे, पिक्चर्स दिखाएंगे और उन तस्वीर के बारे में सवाल किया जाएगा कि किसकी तस्वीर है या इस तस्वीर की तारीखी अहमियत क्या है, ये कब खींची गई, कहाँ खींची गई, और हम इनकी तैयारी को ज़रा जज करेंगे। अगेन सही जवाब के 10 नंबर हैं। हमारा जो तीसरा राउंड है वो मैं सबसे ज़्यादा लुक फॉरवर्ड कर रहा हूँ, उसमें हल्ला गुल्ला बहुत होने वाला है, इसलिए कि वो है रैपिड फायर राउंड। हर टीम को 60-60 सेकेंड्स दिए जाएंगे, यानी 1 मिनट दिया जाएगा और इस 1 मिनट में मेरी पूरी कोशिश होगी कि मैं जितना तेज़ बोलता हूँ उससे भी ज़्यादा तेज़ बोलूँ और ज़्यादा से ज़्यादा सवाल आपकी खिदमत पे पेश करूँ। आपकी कोशिश होनी चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा सही जवाब दें। 60 सेकेंड्स में आपकी किस्मत कि आप कितने सवाल कैरी कर सकते हैं हर सही जवाब का, के 10 नंबर होंगे, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी और आखिर में हम एग्रीगेट टोटल देखेंगे। जिस टीम का सबसे ज्यादा होगा वो आज की चैंपियन टीम होगी। सो गुड लक। जरा टीमों को बकअप करने के लिए जबरदस्ती तालियां हो जाए। जी, सिलसिला कुछ यूं है कि वैसे तो मेरी पूरी कोशिश होगी कि सबके साथ इंसाफ हो और कोई नाराज ना हो, लेकिन जस्ट इन केस किसी जवाब पे या किसी सिचुएशन में ऐसी सूरत बन जाती है कि हम देखते हैं कि हमें किसी बड़े, किसी मोहतरम, किसी सीनियर की रहनुमाई की ज़रूरत है, जिसको हम ज्यूरी कहते हैं, तो हम उनको रुजू करेंगे। और आज के हमारे दो बहुत ही मोहतरम और पाकिस्तान की तहरीक पाकिस्तान की रिसर्च के हवाले से, हिस्ट्री के हवाले से, कल्चर के हवाले से दो बहुत बड़े नाम हमारे साथ एज ज्यूरी मेंबर्स मौजूद हैं। मैं चाहूँगा हमारा कैमरा उनको आपको दिखाए भी और हम उनका तारुफ आपकी खिदमत पे पेश करें। प्रोफेसर डॉक्टर रियाज अहमद साहब तमग़ा इम्तियाज़, जो कि फॉर्मर डायरेक्टर हैं नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हिस्टोरिकल एंड कल्चरल रिसर्च, कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी, हमारे साथ मौजूद हैं। हिस्ट्री के ऊपर इनका बहुत ही ऑथेंटिक काम हम सब की नज़र से गुजर चुका है। डॉक्टर साहब, वी आर सो वेरी ऑनर्ड एंड प्लीज्ड कि आप एज ज्यूरी मेंबर आज की इस नशिस्त की रौनक बढ़ा रहे हैं। इसके अलावा कर्नल रिटायर्ड आज़म कादरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। कर्नल साहब हिलाल जुर्रत और सितारा जुर्रत और मिलिट्री बायोग्राफर हैं और हिस्टोरियन हैं और माशाल्लाह कर्नल साहब के क्रेडिट पे भी 12 किताबें हैं। सो वेरी ऑनर्ड कर्नल आज़म कि आप ये तशरीफ़ लाए। तो आप दोनों को हम रुजू करेंगे जी। सबसे मुश्किल काम आप होगा, होपफुली ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन जस्ट इन केस तो आपका यानी ज्यूरी का फैसला मुकद्दम होगा और फाइनल होगा। तो चलिए जनाब, पहचान पाकिस्तान डायमंड जुबली सेलिब्रेशंस के पहले राउंड के पहले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, जो हम करेंगे गिलगित बल्तिस्तान की टीम से। पहला सवाल, टेंशन होती है पहले सवाल की? नहीं? अच्छा जी, शफल करूं? नहीं? ओह वाह, ये कॉन्फिडेंस लेवल चाहिए है ना पंजाब की टीम। चेक किया है ना, ये कॉन्फिडेंस लेवल है। शफल नहीं करना, आए जहां से भी आना है। ऑल राइट, गुड लक गिलगित बल्तिस्तान। आपसे पहला राउंड का पहला सवाल। आई वुड लाइक टू सी द पंजाब, द नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस, सिंध एंड बलोचिस्तान amalgamated into a single state. ये तारीखी अल्फाज किस रहनुमा ने किस मौके पर अदा किए थे या किस सन में अदा किए थे? अल्लामा इकबाल 1930। बिल्कुल सही, अल्लामा मोहम्मद इकबाल 1930, जलसा इलाहाबाद। आपको 10 पॉइंट्स मिले गिलगित बल्तिस्तान। अब हम बढ़ेंगे आपके दूसरे सवाल की जानिब। शफल करूं या नहीं? आ जाएं? ओके जी। Musliman is a nation according to any definition of a nation, and they must have their homeland, their territory and their state. ये तारीखी कलमात कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अदा किए, कब अदा किए? बता दो, तुक्का लगा दो। 1948 नहीं, आपका जवाब दुरुस्त नहीं हुआ। मार्च 1940 के ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के 27वें इजलास में बहुत तारीखी खिताब कायद का 1940 का, और बहुत तारीखी उनका ये जुमला था जिसको बहुत ज़्यादा हिस्टोरियंस कोट भी करते हैं। और जब हम बात करते हैं टू नेशन थ्योरी की, जब हम बात करते हैं कि पाकिस्तान क्यों बना, जब हम बात करते हैं कि पाकिस्तान बनने की ज़रूरत क्यों पेश आई, तो कायद का ये जुमला जो है बहुत बड़ा रेफरेंस पॉइंट समझा जाता है। आई एम सॉरी, आपको नंबर नहीं मिल सके। और अब हम बढ़ेंगे हमारे खैबर पख्तूनख्वा से आए हुए साथियों की जानिब और बात करेंगे शहीर और आयशा से। आप बताइए जी, शफल करूं या नहीं? शफल करूं? आपने बताना है कि कब रुकना है। स्टॉप। ओके। 1 अक्टूबर 1906
1906 की तारीखी अहमियत क्या है? पार्टीशन ऑफ बंगाल। बड़े सगीर के तमाम सूबों से 35 मुस्लिम लीडर्स की शिमला में वाइसरॉय लॉर्ड मिंटो से मुलाकात हुई थी। क्यों डॉक्टर रियाज? ठीक है ना जी, यही है। और तो अब हम जवाब दुरुस्त नहीं मानेंगे, हालांकि थोड़ा इसी में यही तो खेल था इस सवाल के अंदर। ठीक है, तो आपको 10 नंबर नहीं मिले जी। खैबर पख्तूनख्वा राउंड 1 क्वेश्चन नंबर 2, मिंटो मॉडल रिफॉर्म्स को किस नाम से नाफिज किया गया था? उन रिफॉर्म्स को जब नाफिज किया गया एक एक्ट की सूरत में, तो उसका नाम क्या, किस नाम से नाफिज किया गया था? टाइम आपका खत्म हो रहा है। मोंटेगो नहीं, ये था जी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909, मिंटो मॉडल इस्लाहात। जी अब हम बढ़ेंगे राउंड 1 में फेडरल गवर्नमेंट एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस की टीम की जानिब, जो कि हैं रिहाब और अलिशबा। आप तैयार हैं? यस सर। अच्छा, शफल करूं या नहीं? नहीं सर। नहीं करना। मिंटो मॉडल इस्लाहात के तहत इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में मुसलमानों को कितनी नुमाइंदगी दी गई थी? 1/3. 1/3 बिल्कुल सही आपका जवाब, 10 पॉइंट। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909 के तहत मुसलमानों की इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में 1/3 नुमाइंदगी के मुतालबे को भी तस्लीम कर लिया गया था और 1/3 नुमाइंदगी मिली थी। बिल्कुल सही आपका जवाब, 10 पॉइंट्स आपको मिले। शफल या नहीं? नो सर। ओके। 1937 में होने वाले सूबाई इंतखाबात में किस जमात ने अक्सरियत हासिल की थी? 1937 सूबाई इंतखाबात किसने अक्सरियत हासिल की थी? कांग्रेस। बिल्कुल सही जवाब, इंडियन नेशनल कांग्रेस। 11 में से 6 सूबों में अक्सरियत हासिल की थी कांग्रेस ने, और मुस्लिम लीग के उम्मीदवार खातिर खा कामयाबी हासिल नहीं कर सके थे इन इलेक्शंस में, और मुस्लिम लीग ने 25% उसके उम्मीदवारों ने कामयाबी हासिल की थी। लेकिन ओवरऑल इन इलेक्शंस में इंडियन नेशनल कांग्रेस ने 1937 के इलेक्शंस को विन किया था। आपने 100% नंबर ग्रैब किए हैं इस राउंड में, कॉन्ग्रेचुलेशंस। और अब हम बढ़ेंगे पंजाब की टीम की जानिब। शफल करूं या नहीं? नो सर। नहीं करना। ऑल राइट जी, ये बताइए असरारुस सनादीद किसकी तख्लीक है? सर सैयद अहमद खान। बिल्कुल सही, सर सैयद अहमद खान। मैंने कहा था बहुत ही आसान सवाल है। इसमें बड़े सगीर में मुस्लिम दौर हुकूमत में बनी तारीखी इमारात की डिस्क्रिप्शन शामिल है, और सर सैयद अहमद खान ने बड़े सगीर के मुसलमान नौजवान नस्ल को न सिर्फ जदीद उलूम से आरास्ता करना चाहा, बल्कि उनके दिलों में अपने अजदाद की अजमत को भी जिंदा रखना चाहते थे। ये तख्लीक इसी सिलसिले का एक हिस्सा थी, एक कड़ी थी। अगला सवाल कंटिन्यू करते हैं। सर सैयद अहमद खान ने बड़े सगीर के मुसलमान नौजवानों के लिए एक रिसाला भी शाया करना शुरू किया था। उस रिसाले का नाम बताइए। रिसाला तहज़ीबुल अखलाक। बिल्कुल सही, रिसाला तहज़ीबुल अखलाक। सही आपका जवाब। सर सैयद अहमद खान ने बड़े सगीर के मुस्लिम सोसाइटी को जदीद नज़र से मुतारिफ कराने के लिए वो हमेशा कोशां रहे थे। पंजाब, बहुत मुबारक हो आपको, आपने 100% नंबर ग्रैब किए। और अब हम बलूचिस्तान की टीम की जानिब बढ़ना चाहेंगे, और बलूचिस्तान के हमारे जो टीम मेंबर्स हैं शब्बीर और फर्रुख। शफल करूं या नहीं? नहीं। सर सैयद अहमद खान ने इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में लोकल सेल्फ गवर्नमेंट बिल के हवाले से बहुत जबरदस्त दलाइल दिए थे। तारीख और सन? 29 अप्रैल 1887। चलिए, अगर जवाब दुरुस्त होता तो हम कम से कम तालियां तो आपको दे सकते थे, नंबर नहीं दे सकते। लेकिन जवाब दुरुस्त नहीं है, किसी का सही जवाब आता है? 12 जनवरी 1883। बिल्कुल सही, 12 जनवरी 1983। सिर्फ तालियां मिलेंगी। बलूचिस्तान, आपके लिए दूसरा सवाल बहुत आसान है लेकिन हल्का सा ट्रिकी है, गौर से सुन के जवाब देना। तकसीम बंगाल का मंसूबा किसका था? लॉर्ड कर्जन। बिल्कुल सही जवाब आपका, वाइसरॉय लॉर्ड कर्जन। और एडिशनल इंफॉर्मेशन में आपको देता चलूं कि 16 अक्टूबर 1905 मुसलमान इस फैसले से बहुत खुश थे, क्योंकि मुसलमान अक्सरियती इलाके को अलहदा सूबे की हैसियत हासिल हुई और उनकी खुशहाली की एक उम्मीद जागी। आपको 10 नंबर मिले। और अब हम बढ़ेंगे आर्मी पब्लिक स्कूल एंड कॉलेजेस की टीम की जानिब,
اور یہ ہیں جناب کائنات اور زینب. تیار ہیں جی آپ؟ شفل کروں کہ نہیں؟ شفل نہیں کرنا. اور بہت ہی آسان سوال آ گیا آپ کے لیے. بنگال کی تقسیم کے وقت مسلم اکثریتی علاقے کون سے تھے؟ کون سا اکثریتی علاقہ تھا مسلمانوں کا بنگال کی تقسیم کے وقت؟ ایسٹ بنگال اینڈ آسام. بالکل صحیح. مشرقی بنگال اور آسام. 10 پوائنٹس آپ کو ملے. جی آپ سے دوسرا سوال. شفل کروں یا نہیں؟ نہیں کرنا شفل. نہیں. We accepted partition in the hope that partition would be temporary and Pakistan was bound to come back to us. یہ الفاظ کس کے ہیں؟ نہرو. بالکل صحیح جواب. 1956 مجھے دینا تھا. جواہر لال نہرو. جو یہ کوٹیشن ان کی اپنی بایوگرافی سے لی گئی ہے. بہت زبردست آپ کی پرفارمنس. 100% نمبر آپ نے حاصل کیے. اور اب ہم بڑھیں گے جناب فیڈرل بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن کی ٹیم کی جانب. سارم اور رابعہ. شفل کروں یا نہیں؟ No, sir. سارم اینڈ رابعہ آپ سے راؤنڈ 1 کا پہلا سوال. ہلکا سا ٹرکی ہے, دھیان سے سننا, بہت آسان ہے. بادشاہ بہادر شاہ ظفر کو گرفتار کرنے والے آفیسر کا نام بتائیے. Colonel William Hudson. بالکل صحیح جواب. کرنل ہڈسن. 10 پوائنٹس آپ کو ملے. بہادر شاہ ظفر کی گرفتاری کے وقت بادشاہ بہادر شاہ ظفر کی 2 بیگمات اور 3 بیٹے ان کے ساتھ تھے. ان کے 2 بیٹوں کو کرنل ہڈسن نے قتل بھی کر دیا تھا اور بہادر شاہ ظفر کو رنگون منتقل کر دیا گیا. آپ سبھی اس ہسٹوریکل فیکٹ سے آگاہ ہیں اور وہیں پھر ان کا انتقال ہوا تھا. 10 پوائنٹس آپ کو ملے. دوسرا سوال. کتابچہ رسالہ اسباب بغاوت ہند کس کی تصنیف ہے؟ سر سید احمد خان. بالکل صحیح جواب. حلوہ سوال تھا. سر سید احمد خان. 100% پوائنٹس آپ نے حاصل کیے. اور اب ہم بڑھیں گے آزاد جموں کشمیر کی ٹیم کی جانب جو کہ ہمارے ساتھی ہیں اعجاز اور حیدر علی. بر صغیر کس قانون کے تحت برٹش راج یعنی برٹش کراؤن کے ماتحت آیا تھا؟ Indian Act 1858. بالکل صحیح. گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1858. بالکل صحیح. گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1858 کے تحت بر صغیر باقاعدہ طور پر برٹش راج کے ماتحت آ گیا تھا. آپ کو 10 پوائنٹس ملے. بر صغیر میں اردو زبان کو ہندی رسم الخط سے تبدیل کرنے کی کوشش کب کی گئی تھی؟ 1867. بالکل صحیح. 1867. 10 پوائنٹس آپ کو ملے. ہندو رہنماؤں اور تنظیموں کی جانب سے یہ تحریک ساتھی شروع کی گئی تھی کہ اردو کو فارسی رسم الخط میں نہیں لکھنا چاہیے اور اس کی جگہ اس کا ہندی یعنی دیوناگری رسم الخط اس کے لیے استعمال ہونا چاہیے اور اس کوشش کی سر سید احمد خان نے کھل کر مخالفت کی تھی. 10 پوائنٹس آپ کو ملے. جی راؤنڈ 1 میں اب ہم بڑھیں گے ہمارے سندھ سے آئے ہوئے مہمانوں کی جانب یعنی کہ حسیب اور مصدق. تیار ہیں آپ؟ یس سر. بالکل صحیح. بالکل صحیح. شفل کروں یا نہیں؟ نہیں؟ اوکے. Now I am convinced that these two nations will not work united in any cause. یہ تاریخی الفاظ کس مسلم رہنما کے ہیں اور وہ کن سے مخاطب تھے؟ سر سید مسٹر شیکسپیئر کمشنر آف بنارس. بالکل صحیح جواب. سر سید احمد خان کے بنارس کے کمشنر سے وہ بات کر رہے تھے مسٹر شیکسپیئر اور تبھی انہوں نے تاریخی جملہ کہا تھا. آپ کو 10 پوائنٹس ملے. سندھ کی ٹیم راؤنڈ 1 کا دوسرا سوال آپ سے. تقسیم بنگال کے فیصلے کے خلاف بنگال میں ہندو تنظیموں نے ایک تحریک شروع کی تھی. اس تحریک کا نام بتائیے. سوادیشی موومنٹ. سوادیش موومنٹ. بالکل صحیح جواب. 10 پوائنٹس آپ کو ملے. اور اب ہماری آج کی آخری ٹیم جو کہ ہمارے پرائیویٹ سکولز کی فیڈریشن کی ٹیم ہے. جی آپ سے سوال ہے تقسیم بنگال کا فیصلہ کس نے اور کب واپس لیا تھا؟ جارج پنجم 1911 میں واپس لیا تھا. بالکل صحیح. برٹش کنگ جارج پنجم 1911 12 دسمبر
मुश्किल सवाल था, शाबाश, बहुत अच्छा आपने जवाब दिया और 10 पॉइंट्स आपको मिले। जी, आज के राउंड का आखिरी सवाल। इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में पहली मर्तबा एक कानून पास हुआ जो कि प्राइवेट मेंबर की तरफ से पेश किया गया था। ये किसने पेश किया था? किसी को आता है इसका जवाब? कायदे आज़म। मुसलमान वक्फ वैलिडेटिंग बिल। बिल्कुल सही, मुसलमान वक्फ वैलिडेटिंग बिल कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने एज अ प्राइवेट मेंबर मूव किया था और ये पास हुआ था। 5 मार्च 1913। और टाइम क्या था दिन का? नहीं, नहीं, टाइम तो बताना पड़ेगा, फिर ये तो नहीं होगी। वेरी गुड जी, शाबाश, दोनों बच्चियों की बड़ी ज़बरदस्त तैयारी है। इसके साथ ही जनाब हम अपने पहले राउंड के इख्तिताम को पहुंचे और चल के देखते हैं कि इस वक्त बोर्ड की क्या सिचुएशन है, यानी कि किस टीम ने कितने नंबर हासिल किए हैं। गिलगित बल्तिस्तान की टीम के 10 पॉइंट्स हैं, खैबर पख्तूनख्वा की टीम का कोई नंबर नहीं, फेडरल गवर्नमेंट एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस यानी FGEI की टीम 20, पंजाब 20, बलोचिस्तान 10, आर्मी पब्लिक स्कूल्स एंड कॉलेजेस 20, फेडरल बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन 20, आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर 20, सिंध 20 और प्राइवेट स्कूल्स फेडरेशन 10 पॉइंट्स। यानी कि मुकाबला काफ़ी सख्त है और अभी तो आगाज़ हुआ है, अभी तो सेकंड राउंड की तरफ हमने बढ़ना है। चल के लेंगे जनाब हम पहचान पाकिस्तान में एक छोटा सा ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो देखेंगे कि हमारे विजुअल राउंड में कौन सी टीम कैसा परफॉर्म करती है। वेलकम बैक जनाब, पहचान पाकिस्तान डायमंड जुबली सेलिब्रेशंस का ये स्पेशल एपिसोड है। 2022 में हम हैं और देखना ये है कि ट्रॉफी की जानिब कौन सी टीम बढ़ती है। लेकिन मैं जरा आपको बताता चलूं राउंड 2 की तरफ जाने से पहले कि आप जैसा कि देख सकते हैं हमारे स्टेज पे, हमारे सेट पे सिर्फ एक ट्रॉफी नहीं है, रनर्स अप के लिए दूसरी टीमों के लिए ट्रॉफीज भी हैं, आईपैड्स हैं, लेटेस्ट i7 कंप्यूटर्स हैं, लैपटॉप्स हैं, यानी हर पार्टिसिपेंट कोई भी खाली हाथ नहीं जाएगा, सबको जबरदस्त इनामात मिलेंगे। लेकिन ट्रॉफी का मजा तो अपना ही होता है। तो ऐसा ऐसा बढ़ते हैं जनाब राउंड 2 की जानिब। और राउंड 2 के बारे में आपको बताता चलूं कि तहरीक पाकिस्तान के हवाले से कुछ नादिर तस्वीर हैं जो आप व्यूअर्स भी आज देख के बहुत एंजॉय करेंगे। हम आपको तहरीक पाकिस्तान की कहानी कुछ तस्वीर की सूरत में भी बताएंगे, लेकिन साथ साथ इन बच्चों का इम्तहान भी होगा कि ये हमें बताएं कि ये तस्वीर किसकी है, ये तस्वीर किस मौके पे खींची गई, किस जगह खींची गई, मे बी किस सन में खींची गई। वो सारे सवाल जो हैं वो मेरे पास हैं। हम हर टीम से 2-2 सवाल करेंगे और सही जवाब के आपको 10 नंबर मिलेंगे। तो तैयार हैं जी आप राउंड 2 के लिए? बच्चों के लिए बजाएं जनाब तालियां और शुरू करते हैं राउंड 2। अच्छा जनाब, अब राउंड 2 का साथियों खेल तमाशा ये है। अगेन मेरे पास 20 पिक्चर्स जिनके कोड नंबर्स इस कार्ड पे लिखे हुए हैं। आपसे मैं पूछूंगा शफल करूं ना करूं, और जो कार्ड मेरे सामने आएगा, जो कोड होगा वो मैं अनाउंस करूंगा और उसी कोड की तस्वीर कंप्यूटर कंट्रोल रूम से आवेजा करेगा हमारी स्क्रीन पे। तस्वीर आवेजा होगी और तस्वीर देखने के बाद मैं उस पर सवाल करूंगा। इस राउंड में कोई वो 10 सेकेंड्स बजर टेंशन नहीं है, लेकिन ये भी नहीं कि बस अब आप सोचते ही रह जाएं। आफ्टर अ कंफर्टेबल टाइम आपको जवाब देना होगा। क्लियर हो गया सबको? ग्रेट। तो फिर से जनाब बारिश का पहला कतरा गिलगित बल्तिस्तान से शुरू करते हैं। एक एक सवाल करके चलेंगे इस राउंड का और फिर दूसरा सवाल करेंगे। गिलगित बल्तिस्तान शफल करूं या नहीं? No, sir. नहीं। ऑलराइट जी, पिक्चर कोड, क्योंकि शफल नहीं करवाया तो गेस करें पिक्चर कोड क्या है? 1। पिक्चर कोड है 1। पिक्चर कोड 1 की तस्वीर आवेजा की जाए। सवाल यह है कि ये यादगार तस्वीर किस मौके पर ली गई थी? ये ओकेजन क्या है? लखनऊ 1960। बिल्कुल आपका जवाब हम सही मान लेंगे, लेकिन ये
क्या ओकेजन था, ये दिन क्या था, इस दिन क्या हुआ था, कुछ थोड़ा सा हल्का सा हमें थोड़ी डिस्क्रिप्शन दे दें। कॉन्फ्रेंस ऑल इंडिया मुस्लिम लीग और कांग्रेस की। एब्सोल्युटली जॉइंट सेशन था ऑल इंडिया पाकिस्तान मुस्लिम लीग एंड नेशनल कांग्रेस का लखनऊ में 1916, जिस पे ये यादगार तस्वीर ली गई थी। और हमारे साथ जनाब कुछ ऐसे प्रोफेसर हजरात, कुछ ऐसे हिस्टोरियंस ख़वातीन मौजूद हैं जिनसे हम इस राउंड में साथ साथ इन्हीं तस्वीर के हवाले से, इन मोमेंट्स के हवाले से, तहरीक पाकिस्तान के उस ख़ास दिन, उस ख़ास मोमेंट के हवाले से कुछ डिटेल भी जानेंगे। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर ज़मीर हुसैन खान साहब, असिस्टेंट प्रोफेसर डिपार्टमेंट ऑफ पाकिस्तान स्टडीज़ एंड हिस्ट्री, कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद। डॉक्टर ज़मीर, हम आपसे जानना चाहेंगे कि जो तस्वीर हमने देखी और ये जो मौका था जॉइंट सेशन ऑफ ऑल इंडिया मुस्लिम लीग एंड नेशनल कांग्रेस लखनऊ 1916, इसकी क्या तारीख़ी अहमियत है, इस मोमेंट की, इस दिन की, इस माइलस्टोन की? ये तस्वीर नवाब सादत अली ख़ान का जो महल है वहाँ पर जो कैसर बाग में स्पेशली राजा साहब महमूदाबाद ने ये अरेंज किया था, रिसेप्शन उनका था। तो एक तो ये था कि कांग्रेस जो हिंदू लीडर्स थे उनको उनकी अब हम मुसलमानों की कल्चर और सकाफ़त और ये तारीख़ दिखाई जाए कि हम किस तारीख़ के मालिक हैं और हिंदुस्तान के ऊपर हमने कितनी सदियों से रूल किया हुआ है। दूसरा ये समझ लें कि ये मुसलमानों का और हिंदुओं का बरसगीर की आइनी तारीख़ में आखिरी और पहला ही मुआहदा था जो कि थोड़ी देर ही चल सका और उसके बाद कांग्रेस अपनी चालों पर उतर आई और मुस्लिम लीग को जल्दी एहसास हो गया कि अब हम इनके साथ कभी नहीं चल सकेंगे। चुनांचे जिन्ना ने फिर 1919 में कांग्रेस से रिज़ाइन कर दिया और अपनी पूरी तवज्जो फिर मुस्लिम लीग के फोकस कर दी। जी डॉक्टर ज़मीर, थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया। ये देखें ना जनाब, इस दफ़ा हमने पहचान पाकिस्तान में ये जो तड़का लगाया ना कि क्विज मास्टर तो आपको थोड़ी बहुत तफसील बताता ही है, बच्चे भी जवाब देते हैं, लेकिन ये कहानी जो है पाकिस्तान के बनने की कहानी, पाकिस्तान क्यों बना, इसके पीछे क्या आइडियोलॉजी थी, क्या स्ट्रगल थी, क्या कुर्बानियाँ थीं, वो हमने आज ये बड़े बड़े नाम जो हमारे साथ मौजूद हैं इनसे गाहे गाहे वो कहानी इनकी ज़बानी भी हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। लेकिन हम बढ़ेंगे खैबर पख्तूनख्वा की टीम की जानिब। शफल करूं या नहीं? नहीं। खैबर पख्तूनख्वा, आपके लिए पिक्चर कोड आया है कंट्रोल रूम नंबर 6। जी तस्वीर आप देख रहे हैं, ये बहुत यादगार तस्वीर है। सन बताइए और ये बताइए कि अल्लामा मोहम्मद इकबाल के साथ जो मुख्तलिफ हमें रहनुमा नज़र आ रहे हैं उसमें से किसी एक प्रोमिनेंट रहनुमा का नाम आपने बताना है। अल्लामा इकबाल met चौधरी रहमत अली and other Muslim activists 1934। बिल्कुल सही जवाब आपका, 10 पॉइंट्स आपको मिले। साथियों, हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर आबिद हुसैन अब्बासी साहिब जो कि असिस्टेंट प्रोफेसर हैं पाकिस्तान स्टडीज़ एंड हिस्ट्री डिपार्टमेंट, नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ मॉडर्न लैंग्वेजेस नमल के। डॉक्टर साहब, आपसे हम इस तस्वीर और इसकी कहानी और इसकी बैकग्राउंड के बारे में कुछ जानना चाहेंगे। अल्लामा इकबाल जिन्होंने पाकिस्तान का ख्वाब देखा और उनका वो शोरा आफाक जो खुतबा है 1930 का, जिसको हम पाकिस्तान के ख्वाब के तौर पे देखते हैं, और दूसरे चौधरी रहमत अली हैं जिन्होंने पाकिस्तान का नाम तजवीज़ किया, और इन दोनों की बड़ी खिदमत हैं। अगर थोड़ा सा चौधरी रहमत अली की हम बात करें तो ये गालबन 1934 की तस्वीर है और 1933 में उन्होंने पाकिस्तान का नाम तजवीज़ किया। फिर उन्होंने एक बड़ा मशहूर उनका पम्फलेट है जिसमें नाउ और नेवर, तो उसमें उन्होंने वो उन बुनियादी चीज़ों को हाईलाइट किया, उनको आइडेंटिफाई किया कि क्यों पाकिस्तान या एक अलग मुल्क बरसगीर के मुसलमानों के लिए ज़रूरी है। डॉक्टर आबिद हुसैन, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। हम अब बढ़ेंगे जनाब इसी राउंड के अगले सवाल की जानिब, और फेडरल गवर्नमेंट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस की टीम तैयारी बड़ी ज़बरदस्त है। दूसरों के जवाब तो बड़े जनाब बढ़ चढ़ के आप दे रही हैं, अब अपनी बारी आई है तो थोड़ी सी मुझे टेंशन लग रही है ना? नो सर। है? नो सर। नहीं? पक्की बात? ओके, बताएं जी, शफल करूं या नहीं? नो सर। गो अहेड। ऑलराइट जी, पिक्चर कोड कंट्रोल रूम, पिक्चर कोड इज 46। इसमें आपने दो चीजें बतानी हैं, आप हमें सन बताएंगे और ये मौका बताएंगे कि ये कब खींची गई। कायद-ए-आज़म with tribal maliks on 14th April 1948। बिल्कुल सही जवाब, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जना कबायली माहिदीन से मुलाकात के लिए गए थे 1948। बिल्कुल सही आपने जवाब दिया। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सायरा अब्बासी जो कि इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं। हम चाहेंगे कि इस मोमेंट के हवाले से तहरीक पाकिस्तान के अंदर ये दिन कितना अहमियत का हामिल है,
قائد جب گئے تھے قبائلی مائدین سے ملنے, یا اس خاص تصویر جس میں بہت ہی خوبصورت انہوں نے پھولوں کے ہار پہنے جو کہ اس علاقے کی روایت ہے, بہت خوبصورت وارم ویلکم قائد کو وہاں پہ ملا تھا, اس کی کچھ ہمیں تفصیل بتائیے ڈاکٹر صاحبہ. یہ پکچر آفٹر دی کریشن آف پاکستان, قائد اعظم محمد علی جناح ہی میڈ اے وزٹ ٹو NWFB جو ہمارا آج کل خیبر پختونخوا کا ایریا ہے, اور ہی ایڈریسڈ دا ٹرائبل جرگا ایز ویل, اور اس پہ انہوں نے ہی پیڈ ہز گریٹیٹیوڈ, اور انہوں نے ان کا شکریہ ادا کیا فار دیئر انفلنچنگ سپورٹ, اور جو ان کی لائلٹی تھی تحریک پاکستان اور آل انڈیا مسلم لیگ کی جانب. اور میں ساتھ یہ بھی کہتی چلوں کہ یہ جناح کا پہلا دورہ نہیں تھا, although it was the last visit of Jinnah as the Governor General of Pakistan, لیکن اس سے پہلے بھی جب وہ ایک تنظیم سازی کر رہے تھے آل انڈیا مسلم لیگ کی ان 1935, اور اس کے بعد 1944 میں جب جو پاکستان موومنٹ تھی اٹ واز ان اٹس ڈیسائسو فیز, اس ٹائم پہ بھی انہوں نے قبائلی علاقوں کا دورہ کیا. جی راؤنڈ 2 میں اب تصویر ہم دکھائیں گے پنجاب کی ٹیم کو, یعنی کہ مریم اور ہارون. شفل کروں یا نہیں؟ No, sir. نہیں کروں. آپ کے لیے پکچر کوڈ آیا ہے 14. بہت آسان سوال آپ کے لیے آ گیا. پنجاب قائد اعظم کے ہمراہ مسلم لیگی رہنماؤں کی یہ تصویر کب لی گئی تھی؟ مارچ 1940 لاہور. بالکل صحیح, لاہور, مارچ 1940 آل انڈیا مسلم لیگ کی ورکنگ کمیٹی کا اجلاس تھا. آپ نے سن, مہینہ, جگہ بالکل صحیح بتایا. 10 پوائنٹس آپ کو ملے. اور اب ہم بڑھیں گے بلوچستان کی ٹیم کی جانب. بلوچستان, شفل کروں یا نہیں؟ نہیں. اوکے, پکچر کوڈ 15. اس تصویر میں آپ کو قائد اعظم محمد علی جناح تو نظر آ ہی رہے ہیں. یہ بتائیے کہ ان کے ہمراہ کون سی مشہور شخصیت ہیں جو اس وقت آپ کو تقریر کرتے ہوئے مائکروفون پہ نظر آ رہے ہیں؟ سر شاہ نواز ممدود تھے جو کہ جو ویلکم کمیٹی کے چیئرمین تھے, وہ ان کو ویلکم ایڈریس دے رہے ہیں. بالکل صحیح, نواب شاہ نواز ممدود مارچ 1940 میں آل انڈیا مسلم لیگ کے اجلاس میں ویلکم ایڈریس دے رہے ہیں. اور ہمارے ساتھ ساتھی اس وقت موجود ہیں پروفیسر ڈاکٹر سید وقار علی شاہ صاحب, چیئرمین پاکستان اسٹڈیز ڈپارٹمنٹ, نمل یونیورسٹی. آپ سے ہم گزارش کریں گے سر کہ آپ ہمیں کچھ اس تصویر کے بارے میں, اس واقعے کے بارے میں, اس دن کے بارے میں, اس کی اہمیت کے حوالے سے کچھ ہماری ایجوکیشن میں, ہماری معلومات میں اضافہ کریں. شاہ نواز ممدود صاحب نے اپنے پولیٹیکل کیریئر کا آغاز یونینسٹ پارٹی سے کیا, لیکن ان کی ایک خاص بات یہ ہے کہ وہ تب آل انڈیا مسلم لیگ میں شامل ہوئے. قائد اعظم کی کال پہ انہوں نے پازیٹیو رسپونڈ دیا جب کوئی اور نواب خان بہادر پنجاب سے مسلم لیگ میں آنے کے لیے تیار نہیں تھا. 19 مارچ کو خاکسار والی ٹریجڈی ہوئی جس میں تقریباً 50 خاکسار لاہور میں مارے گئے, اور نواب شاہ نواز ممدود کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج تھا کہ کس طرح یہ اجلاس کامیاب ہو جائے. لیکن اگلے 2-3 دن ان کی انتہا زیادہ محنت اور ان کی سیلف سروسز تھی کہ وہ اجلاس بہت کامیابی سے ہوا, بلکہ ایک نہ مٹنے والا نشان چھوڑ گیا. ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ. اور ساتھی آپ کو ایک بہت ہی دلچسپ بات بتاتا چلوں کہ آج کے ہمارے اس پروگرام میں 2 بہت ہی اہم شخصیات کچھ دیر میں ہمیں جوائن کرنے والی ہیں, جن میں سے ایک انیس افتخار صاحبہ ہیں جن کی عمر ہے 91 ایئرز. وہ 91 سال کی ہیں اور ہمارے لیے بڑی خوش بختی ہے کہ وہ تشریف لا رہی ہیں. اس تصویر سے ان کا رشتہ اور تعلق یہ ہے کہ وہ نواب شاہ نواز ممدود صاحب کی بھتیجی ہیں, اور ان کے پاس فرسٹ ہینڈ میموریز ہیں تحریک پاکستان کی, قائد کی. تو ابھی وہ کچھ دیر میں تشریف لائیں گی اور ان سے بھی ہم آپ کو ملوائیں گے. بڑھتے ہیں اگلے سوال کی جانب, اور یہ سوال ہم نے کرنا ہے آرمی پبلک اسکول اینڈ کالجز کی ٹیم سے. شفل کروں یا نہیں؟ شفل کریں. شفل کریں. اور کب تک کریں یہ آپ ہمیں بتائیں گے. اسٹاپ. اسٹاپ. پکچر کوڈ کنٹرول روم, پکچر کوڈ آیا ہے 63. یہ بتائیے یہ کون ہیں اور ان کی وجہ شہرت کیا ہے؟ محسن الملک ہیں اور یہ سر سید کے قریبی دوست تھے, اور انہوں نے ایک تنظیم بھی یا انجمن بھی قائم کی تھی. بالکل صحیح, نواب محسن الملک. نواب صاحب علی گڑھ تحریک کے اہم رہنما اور مسلم لیگ کے بانیوں میں سے تھے, اور انہوں نے انجمن ترقی اردو قائم کی تھی.
اور بالکل اور مجھے پسند آیا یہ انداز آرمی پبلک اسکول اور کالجز کی ٹیم کا کہ انہوں نے بڑی تسلی سے آپس میں مشورہ کیا, دونوں کو جواب آتا تھا, ڈبل چیک کیا اور پھر جواب دیا. شاباش, گڈ ایٹیٹیوڈ ٹورڈز کمپٹیشن. ساتھیوں ہمارے ساتھ سلمہ صاحبہ موجود ہیں, سلمہ رحیم صاحبہ جو کہ نمل یونیورسٹی میں لیکچر ہیں پاکستان سٹڈیز کی. ان کے پاس چلتے ہیں اور ان سے نواب محسن الملک کے بارے میں جانتے ہیں, ان کا کیا کردار تھا تحریک پاکستان کے حوالے سے اور یہ کتنی ویلیوبل شخصیت ہے ہماری کہانی کے اندر. جی سلمہ صاحبہ کچھ بتلائیے ہمیں. نواب محسن الملک جو تھے ان کا ایک نمایاں کردار ہے تحریک پاکستان میں. وہ سر سید احمد خان کے بہت قریبی ساتھی تھے اور ان کا ایک بہت اہم کردار رہا ہے اردو زبان کی ترویج میں. انہوں نے ایک تحریک بنائی تھی انجمن ترقی اردو. 1903 میں انہوں نے یہ ایک تنظیم بنائی تھی اور ان کا اس تحریک بنانے کا مقصد یہ تھا کہ اردو جو زبان ہے جو مسلمانوں کی شناخت کی علامت ہے اس پورے ریجن میں, تو اس کی ترویج کے لیے مسلمانوں کو کیا کرنا چاہیے. اس کے علاوہ جو ان کی سیاسی خدمات کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو ان کا ایک بہت بڑا اہم کردار جو تھا وہ 1906 میں آل انڈیا مسلم لیگ بنانے میں ان کا ایک اہم کردار رہا ہے. بہت بہت شکریہ سلمہ رحیم صاحبہ. اور اب ہم بڑھیں گے جناب فیڈرل گورنمنٹ انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن کی ٹیم کی جانب. ٹھیک ہے جی, سارم اور رابعہ آپ ریڈی ہیں؟ شفل کروں؟ نو سر. نہیں کرنا. آل رائٹ جی. کنٹرول روم, پکچر کوڈ 65 فیڈرل بورڈ کی ٹیم کے لیے. یہ تصویر کس کی ہے اور ان کی وجہ شہرت کیا ہے؟ بی اما also known as عبادی بانو. ٹھیک ہے, کچھ ہمیں بتائیں گے ان کی کیوں مشہور ہیں, ان کے کیا؟ جی. She was the mother of Ali brothers and she was the first lady in the politics in the subcontinent. One of the first ladies. بالکل آپ کا ٹھیک جواب ہے. بی اما کی یہ تصویر ہے. ان کا نام عابدی بانو اور مولانا شوکت علی, مولانا محمد علی جوہر کی یہ والدہ اور تحریک پاکستان کی بہت مضبوط آواز. ہمارے ساتھ ڈاکٹر رضیہ سلطانہ موجود ہیں, پروفیسر ہسٹری قائد اعظم یونیورسٹی اسلام آباد. ڈاکٹر رضیہ, ڈیفینیٹلی آپ کے پاس تو بہت کچھ ہوگا بی اما کے بارے میں بتانے کو, لیکن آپ مختصراً ہماری خاص طور پہ ینگسٹرز کو, نوجوان نسل کو جو اس کوئز شو کو انجوائے بھی کر رہے ہیں کہ کون سی ٹیم جیتے, لیکن اصل میں ہمارا مقصد یہ ہے کہ تحریک پاکستان کی کہانی, پاکستان کی کہانی انہیں بتائی جائے اور یہ جو ہمارے ہیروز ہیں تحریک پاکستان ان سے ان کو متعارف کروایا جائے. تو ڈاکٹر صاحبہ ذرا بی اما کے بارے میں ہمیں کچھ بتلائیے. جی, یہ بی اما کی تصویر ہے اور ان کا سیاسی کردار بھی بہت فعال رہا ہے کیونکہ انہوں نے برصغیر کے طول و عرض میں جلوس اور اجلاس میں شرکت کر کے مسلمان خواتین کو انہوں نے متحرک کیا, تحریک آزادی اور تحریک خلافت کے بارے میں لوگوں کو موبلائز کیا. خاص طور سے جب ان کے بیٹے جب تحریک خلافت کی وجہ سے ان کو جیل ہوئی, برٹش گورنمنٹ نے ان کو امپریزن کیا, تو ان کا بہت بڑا کردار ہے ان کو رہائی دلانے میں, اور ساتھ ساتھ میں ان کی غیر موجودگی میں انہوں نے تحریک خلافت کو جس سرگرمی سے چلایا, اور وہ خود بھی تحریک خلافت کی جو کمیٹی تھی اس کی بہت اہم رکن تھی. اور 1917 میں جو آل انڈیا مسلم لیگ کا اجلاس یا سیشن کا اجلاس جو ہوا تھا اس کے اندر نے بہت پرجوش انہوں نے تقریر کی. راؤنڈ 2 میں اب بڑھیں گے آزاد جموں کشمیر کی ٹیم کی جانب. بتائیں جناب حیدر علی صاحب, شفل کروں کہ نہیں؟ نو. آل رائٹ, کنٹرول روم, پکچر کوڈ آیا ہے میرے پاس 71. بتائیے جی یہ کس کی تصویر ہے؟ محمد عبداللہ مقبول. محمد عبداللہ مقبول. محمد عبداللہ مقبول. یہ جواب ہم آپ کا درست نہیں مانیں گے. سر عبداللہ ہارون کی یہ تصویر ہے اور سر عبداللہ ہارون تحریک پاکستان کے حوالے سے اتنا نمایاں اور مشہور نام ہے کہ ان کے نام کے اندر ہم ہلکی سی غلطی ہوتی تو ہم صحیح مان لیتے. ہم یہ جواب آپ کا درست نہیں مانیں گے. سندھ کے صوبے سے سر عبداللہ ہارون کا تعلق تھا, پاکستان کے نمایاں رہنماؤں میں سے, اور خاص طور پہ سندھ یونائٹڈ پارٹی کی انہوں نے بنیاد رکھی اور 23 مارچ
को जो करारदाद पाकिस्तान मंजूर हुई उसकी इन्होंने पुरजोर हिमायत की थी और सिंध से पाकिस्तान बनने के हवाले से एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग आवाज़ थी। आई एम सॉरी, आपको हम नंबर नहीं दे सकते। साथियों, हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर मुजीब अहमद साहब, चेयरमैन डिपार्टमेंट ऑफ पाकिस्तान स्टडीज़ एंड हिस्ट्री, इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी। डॉक्टर मुजीब, सर अब्दुल्ला हारून के हवाले से अगर आप हमारे साथियों को जो यहाँ मौजूद हैं, हॉल में मौजूद हैं या घर पे बैठे देख रहे हैं, उनको कुछ बतलाइए। सर अब्दुल्ला हारून जो है वो कराची में पैदा हुए थे और उसके क्योंकि उस वक्त वो कराची और बम्बे एक साथ था, तो बीइंग अ मुस्लिम इन्होंने फिर बम्बे के और कराची की सेपरेशन में बहुत रोल प्ले किया और एक फिर बाद में सिंध यूनाइटेड पार्टी इन्होंने 1935 में बनाई। उसके बाद फिर ये सिंध मुस्लिम लीग के भी प्रेसिडेंट रहे और उसमें सबसे बड़ा जो उनका कंट्रीब्यूशन है, एक तो ये है कि उन्होंने जो मस्जिद मंजिलगाह का जो तनाज़ा था उसके अंदर इन्होंने मुस्लिम लीग का और मुसलमानों का मौक़िफ़ का फ़ाइट किया, उन्होंने उसके हेड थे ये कमेटी के। और उसके बाद 1940 का हिस्टोरिक जो सेशन था मार्च का, उसमें उन्होंने पार्टिसिपेट किया और सिंध को रिप्रेजेंट किया। बहुत शुक्रिया डॉक्टर मुजीब आपका, थैंक यू वेरी मच। अब हम बढ़ेंगे जनाब अपनी सिंध की टीम की जानिब। सिंध करूं शफल या नहीं? यस सर। करूं? ओके, तो हम तो करते चले जाएंगे जब तक आप रोकेंगे नहीं। भाई, एक होता है हलवा सवाल, उससे भी जो आगे कर सुपरलेटिव डिग्री आसान सवालों की हो सकती है ना, तो ये वो सवाल था जो मैं कल से अपनी टीम को कह रहा था कि ये सवाल जिस टीम पे आया वो उस दिन की, जीते ना जीते अलहदाबाद, लेकिन उस दिन की सबसे लकी टीम होगी, क्योंकि बहुत ही आसान सवाल है। तस्वीर के राउंड में सबसे आसान तस्वीर है जी, पिक्चर कोड है 42। ये तस्वीर तो हम बचपन से इतनी देखते चले आ रहे हैं टेलीविजन पर, बहुत ही खूबसूरत यादगार कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर है। आप ये बताइए कि ये किस मौके पर खिताब कर रहे हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट दिन था ये पाकिस्तान की तारीख का। इनॉग्रेशन सेरेमनी ऑफ स्टेट बैंक। इनॉग्रेशन सेरेमनी ऑफ स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान 1948, 1 जुलाई। बिल्कुल आपका सही जवाब। राउंड 2 का अगला सवाल अब हम करेंगे प्राइवेट स्कूल्स फेडरेशन की टीम से। आप बताइए जी, करूं शफल या नहीं? नो शफलिंग। ओके जी, पिक्चर कोड है 48। ये भी बहुत ही नादिर तस्वीर है कायद की, जो हमें उमूमन नज़र नहीं आती, रिकॉर्ड्स में कम मिलती है, लेकिन बहुत ही खूबसूरत, बड़ी एक्सप्रेसिव तस्वीर है। प्राइवेट स्कूल्स फेडरेशन की टीम से मेरा सवाल यह है कि इस तस्वीर में ज़ाहिर है कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना मौजूद हमें नज़र आ रहे हैं। दूसरी शख्सियत कौन है? अरे मुश्किल सवाल आ गया है, और ये तो क्विज का बुनियादी उसूल है, जो जवाब आता हो वो आसान होता है, जो ना आता हो मुश्किल होता है। चलो कुछ तुक्का तो लगाओ, शायद सही हो जाए। नेहरू जी नहीं, ये जवाब दुरुस्त नहीं है। किसी को जवाब आता है इसका? सबको आता है? नहीं, चलो भाई अब गिलगित बल्तिस्तान से हम पूछते हैं। हाँ जी, मोहम्मद खान जोगेज़ई। बिल्कुल, नवाब मोहम्मद खान जोगेज़ई 1948। क्वेटा 1948। बिल्कुल सही, ज़बरदस्त तैयारी इन दोनों टीमों की है। और इस तस्वीर के हवाले से और नवाब मोहम्मद खान जोगेज़ई और इस मुलाकात के हवाले से हम अब बढ़ेंगे कर्नल मोहम्मद आज़म कादरी साहब से, जो हमारे ज्यूरी मेंबर भी हैं और बहुत ज़बरदस्त तहरीक पाकिस्तान और पाकिस्तान के हवाले से एज हिस्टोरियन इनका बहुत ज़्यादा काम है। तो कर्नल साहब, आप ज़रा इस तस्वीर और इस मोमेंट के बारे में हमें कुछ तफसील से बताइए। पाकिस्तान मूवमेंट में कायद-ए-आज़म के बहुत करीबी साथी थे और उन्होंने मुस्लिम लीग को तंजीम भी दिया था बलूचिस्तान में, और सबसे बड़ा अहम रोल था 29 जून 1947 में उन्होंने तमाम बलोचियों को एक पेज पे लेके आए, जिन्होंने सब ने पाकिस्तान मूवमेंट को और पाकिस्तान रेफरेंडम में सपोर्ट करना था, और ये उन्होंने बड़ी एहसन तरीके से अंजाम दिया। मोहम्मद खान जोगेज़ई 1947 से 1954 तक पाकिस्तान की जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी उसके मेंबर भी रहे। कर्नल कादरी, थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया फॉर योर इनपुट। अब हम पढ़ेंगे राउंड 2 के सेकंड क्वेश्चन की जानिब। आप जरा तेज चलेंगे। गिलगित बल्तिस्तान, जल्दी बताएं, शफल करूं या नहीं? जी शफल करें। शफल करूं? ये लें जनाब, शफल हो गया, स्टॉप हो गया जी। पिक्चर कोड 41, कंट्रोल रूम पिक्चर कोड है 41 जी। सवाल ये है कि ये
ایک بہت امپورٹنٹ تاریخی لمحہ ہے. سن بھی بتانا ہے آپ نے اور وہ واقعہ بھی بتانا ہے. یہ دونوں چیزیں آپ نے بتانی ہیں. 2 جون 1947 تقسیم کے حوالے سے بات کرتے ہوئے. بالکل صحیح. 2 جون 1947 اختیارات کی منتقلی سے پہلے جو میٹنگ ہوئی تھی, فارمل اختیارات کی منتقلی سے پہلے جو میٹنگ ہوئی تھی, وہ مومنٹ تھا. اور ڈاکٹر ریاض اگین ایک بہت بڑا نام تحریک پاکستان کے حوالے سے, ہسٹری کے حوالے سے, کلچر کے حوالے سے. ڈاکٹر صاحب آپ ذرا اس میٹنگ کے بارے میں ہمیں کچھ تفصیل سے بتائیے. اس تصویر میں ہم دیکھتے ہیں لارڈ ماؤنٹ بیٹن بیٹھے ہوئے ہیں, قائد اعظم ہیں, نہرو ہے, سردار بلدیو سنگھ ہے اور دوسرے لوگ ہیں. اور لارڈ ماؤنٹ بیٹن جو ہے وہ مارچ سے ڈائلاگ کر رہے ہیں مختلف لیڈرز کے ساتھ, قائد اعظم گاندھی اور یہ سارا. اور وہ 30 مئی کو لندن میں 10 دن رہنے کے بعد آئے اور 3 جون پارٹیشن پلان کو انہوں نے فائنل کیا. اور 2 جون کو قائد اعظم, نہرو, بلدیو سنگھ ان کے ساتھ جو ہے وہ اس کو فائنلائز کر رہے ہیں, تو بتا رہے ہیں. اور اس پر جب سب کا ایگریمنٹ ہوا ہے تو 3 جون کو ریڈیو پاکستان پہ نہرو اور قائد اعظم نے اس کی اپروول دی ہے, اپنی اسپیچ کی ہے. لیکن قائد اعظم کا یہ تھا آؤٹ رائٹر اس نے نہیں اپروول دی, اس نے کہا سبجیکٹ ٹو اپروول آف مائی کاؤنسل آف دا آل انڈیا مسلم لیگ. ڈاکٹر ریاض تھینک یو ویری مچ, بہت بہت شکریہ. اب ہم بڑھیں گے جناب خیبر پختونخوا کی ٹیم کی جانب. آپ بتائیے جی شفل کروں یا نہیں؟ نو شفلنگ جی. آپ سے سوال ہم کرنے جا رہے ہیں پکچر کوڈ 78 کا. پکچر کوڈ 78 جی خیبر پختونخوا بتائیے یہ کس کی تصویر ہے؟ سر آغا خان. بالکل صحیح جواب, سر آغا خان. مجھے پتا تھا یہ صحیح جواب آئے گا, بہت آسان سوال تھا. ڈاکٹر صباحت جلیل ہمارے ساتھ ساتھیوں اس وقت ہال میں موجود ہیں. ڈاکٹر صاحبہ اسسٹنٹ پروفیسر ہیں پاکستان اسٹڈیز اینڈ ہسٹری کی UET ٹیکسلا. اور ڈاکٹر صاحبہ کے پاس چلتے ہیں اور ان سے جانتے ہیں سر آغا خان کے بارے میں, اس شخصیت کے بارے میں, اور تحریک پاکستان میں ان کا کیا کردار رہا. جی ڈاکٹر صاحبہ کچھ ہمارے نالج میں اضافہ کیجیے. آغا خان کا شمار برصغیر پاک و ہند میں تحریک پاکستان کے بانیوں میں کیا جاتا ہے. ان کی جو سب سے بڑی کنٹریبیوشن ہے وہ سر سید احمد خان کی جو سوشل اینڈ کلچرل آئیڈیا ہے مسلم نیشنلزم کا, اس کو ٹرانسفارم کیا ایک پولیٹیکل پلیٹ فارم پہ. ہم دیکھتے ہیں کہ شملہ وقت جو 1906 میں سر آغا خان کی ینگ لیڈرشپ کے اندر طے پایا, اس میں لارڈ منٹو کے ساتھ جو ان کے ڈائلاگ تھے, اور اس کے بعد لارڈ منٹو نے جس طرح سے مسلمز کو اپریشیٹ کیا اور انکریج کیا کہ ایک الگ مسلم پلیٹ فارم ہونا چاہیے, اور اسی انکریجمنٹ کی بیسس پہ ہی انہوں نے مسلم لیگ بنائی, اور ان کو مسلم لیگ کے پہلے صدر ہونے کا بھی اعزاز حاصل ہے. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحبہ, بہت بہت شکریہ. اگلا سوال ہم کریں گے FGEI کی ٹیم سے. آپ بتائیے جی شفل کروں یا نہیں؟ موو اہیڈ. اچھا جی پکچر کوڈ 91, اس میں بھی آپ نے شخصیت کا نام بتانا ہے اور وجہ شہرت بھی بتانی ہے. جتنی آپ کی تیاری ہے I'm 100% شور کہ آپ صحیح جواب بتائیں گے. جی یہ کون ہے اور ان کی وجہ شہرت کیا ہے؟ یہ دیوان بہادر SP سنگھا ہیں اور یہ پاکستان کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی کے حق میں ووٹ ڈالنے کے لیے لابی میں گئے تھے. یہ پہلے اسپیکر تھے جو پاکستان کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی کے حق میں لابی میں ووٹ ڈالنے کے لیے گئے تھے. بالکل صحیح جواب, اتنا اچھا آپ نے ایکسپلین کیا کہ لطف آ گیا. اور جب ایسی اچھی تیاری سے, دیکھیں میں ہمیشہ کہتا ہوں ایز اے کوئز ماسٹر کہ اچھے رٹے اور اچھی تیاری میں فرق ہوتا ہے اور وہ فرق نظر آنا چاہیے. راؤنڈ 2 نیکسٹ کوشچن پنجاب کی جانب ہم بڑھیں گے. بتائیں جناب شفل کروں یا نہیں؟ کریں, شفل کریں. شفل کروں. سٹاپ. پکچر کوڈ آیا ہے 28. کنٹرول روم 28 نمبر پکچر کوڈ کی تصویر ذرا اسکرین پہ آویزاں کیجئے. آپ نے قائد اعظم کے ساتھ جو دونوں شخصیات ہیں ان کے نام بتانے ہیں, اور یہ کیا ہو رہا ہے اس تصویر کی تفصیل ہمیں چاہیے. سر AV الیگزینڈر اور سر پیٹرک لارنس 1946 میں ملاقات کریں قائد اعظم کے ساتھ. بالکل صحیح جواب 1946. AV الیگزینڈر اور لارڈ پیٹرک لارنس قائد اعظم کے ساتھ میٹنگ کر رہے ہیں, اور یہ کیبنٹ مشن کے مذاکرات کا مومنٹ ہے. جی اب ہم بڑھیں گے جناب پنجاب کے بعد باری ہے بلوچستان کی. سو بلوچستان کی ٹیم شفل کروں یا نہیں؟
آپ کے لیے پکچر کوڈ آیا ہے 32. یہ بتائیے جی کیا ہو رہا ہے؟ سر قائد اعظم سے چیف جسٹس آف پاکستان گورنر جنرل کا حلف لے رہے ہیں. بالکل صحیح. قائد اعظم محمد علی جناح پاکستان کے پہلے گورنر جنرل کے طور پہ حلف اٹھا رہے ہیں. اگین یہ بھی بہت یادگار تصویر ہے جو ہمارے اسکولز میں کالجز میں بھی آویزاں ہوتی ہیں. ہم ٹیلی ویژن پہ ہر سال 25 دسمبر کو بھی تصویر دیکھتے ہیں, 14 اگست کو بھی دیکھتے ہیں, 23 مارچ کو بھی دیکھتے ہیں. بہت ہی آسان سوال آیا تھا بلوچستان کے حصے میں. اور اب ہم بڑھیں گے آرمی پبلک اسکول اینڈ کالجز کی ٹیم کی جانب. جی بتائیے, شفل کروں؟ نو سر. نہیں. آپ کے لیے پکچر کوڈ آیا ہے ہمارے پاس 38. یہ بھی بہت یادگار تصویر ہے. بتائیے یہ کب کی تصویر ہے, یہ کیا ہو رہا ہے, اور جناح کے علاوہ جو شخصیت ہمیں اس تصویر میں نظر آ رہی ہیں وہ کون ہے؟ ان کا نام بھی آپ نے بتانا ہے, دونوں جواب دینے. لارڈ ماؤنٹ بیٹن ہے ساتھ, اور یہ ایڈریس ہو رہا ہے کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی آف پاکستان کا. قائد اعظم دے. بالکل صحیح جواب. 14 اگست 1947 کو پاکستان کی پہلی کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی, جس کو قانون ساز اسمبلی کہتے ہیں, اس سے خطاب کر رہے ہیں. اور ہمیں بیک گراؤنڈ میں لارڈ ماؤنٹ بیٹن بیٹھے نظر آ رہے ہیں. بالکل صحیح آپ کا جواب. 10 نمبر آپ کو ملے. اور اب ہم نے بڑھنا ہے فیڈرل بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن کی ٹیم کی جانب. رابعہ اور سارم, بتائیے جی شفل کروں یا نہیں؟ نو سر. نہیں جی. آپ کے لیے پکچر کوڈ آیا ہے 106. 106. یہ بتائیے جی کون ہے؟ سر یہ نواب آف کلات ہے. ہو از دا لاسٹ نواب آف کلات. بالکل صحیح جی. خان آف کلات. کریکٹ. خان آف کلات. آپ کو 10 نمبر ملے. اور ہم اب بڑھیں گے آزاد جموں کشمیر کی ٹیم کی جانب. جی بتائیے کہ شفل کروں یا نہیں؟ جی کریں. سٹاپ. سٹاپ. پکچر کوڈ 26. پکچر کوڈ 26. جی یہ بتائیے کہ اس تصویر میں قائد اعظم محمد علی جناح کے ساتھ دوسری شخصیت کون ہے, اور یہ تصویر کب لی گئی؟ قائد اعظم کے ساتھ نہرو, شملہ 1946. شملہ 1946. جواہر لال نہرو. بالکل صحیح آپ کا جواب. ساتھیوں ہمارے ساتھ ڈاکٹر مریم آصف موجود ہیں جو کہ لیکچرر ہیں پاکستان اسٹڈیز قائد اعظم یونیورسٹی اسلام آباد میں. ڈاکٹر مریم, آپ سے ہم گزارش کریں گے کہ اس مومنٹ یا اس تصویر کے حوالے سے کچھ ہمیں ڈیٹیلز بتائیے. اچھا جی, دس از اے ویری انٹرسٹنگ پکچر بیکاز اٹ ڈپکٹس ٹو ویری پرومیننٹ پرسنالٹیز ٹوگیدر, جواہر لال نہرو اینڈ قائد اعظم محمد علی جناح. لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ان دونوں کے نظریوں میں کافی فرق تھا. Whereas Qaid Azam believed that Hindus and Muslims could not live in one state, and he believed in the concept of the two-nation theory, that Muslims are a separate nation according to their cultural, religious, social values. Nehru rejected this concept of Pakistan and the idea that they were both distinctive. Dr. Mariam, بہت بہت شکریہ. Thank you very much. اور اب ہم بڑھیں گے جناب اپنی سندھ کی ٹیم, اپنے سندھ کے دوستوں کی جانب. بتائیے جی شفل کروں؟ 2 ہی سوال رہ گئے, ایک آپ کا ایک ان کا. شفل کروں یا نہیں؟ نو سر. نہیں. آل رائٹ جی. پکچر کوڈ 49. یہ تصویر ظاہر ہے قائد اعظم محمد علی جناح کی ہے. ان کے برابر میں جو شخصیت ہے وہ کون ہے؟ فرسٹ گورنر آف اسٹیٹ بینک. یہ زاہد حسین صاحب کی تصویر ہے جو کہ جناح کے ساتھ فرسٹ گورنر آف اسٹیٹ بینک آف پاکستان. بالکل آپ کا صحیح جواب. 10 نمبر آپ کو ملے. اور اب اس راؤنڈ کا آخری سوال ہم کریں گے پرائیویٹ اسکولز فیڈریشن کی ٹیم سے. آخری سوال ہے, اس لیے شفل کی کوئی گنجائش نہیں. پکچر کوڈ آ رہا ہے جی 51. قائد اعظم کیا کر رہے ہیں؟ یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ کون سا سن ہے؟ کچھ تفصیل تو بتلاؤ یار. سر یہ گولڈن کی سے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی اوپننگ کر رہے ہیں قائد اعظم. اور سن 1948. بالکل صحیح جواب. 1948 اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی اوپننگ کر رہے ہیں گولڈن کی سے قائد اعظم محمد علی جناح. 10 نمبر آپ کو ملے. اور یوں ساتھیوں ہم پہنچے اپنے راؤنڈ 2 کے اختتام تک. چل کے اسکور بورڈ پہ سچویشن دیکھتے ہیں پوائنٹس کی. تو جناب سیکنڈ راؤنڈ کے اختتام پہ پہچان پاکستان 2022 ڈائمنڈ جوبلی سیلیبریشنز کی ٹرافی کی طرف دوڑ جاری ہے. گلگت بلتستان کی ٹیم نے کل حاصل کیے ہیں
30 points, Khyber Pakhtunkhwa 20, Federal Government Educational Institutions 40, Punjab 40, Balochistan 30, Army Public Schools and Colleges 40, Federal Board की टीम ने 40, आज़ाद जम्मू कश्मीर 30, सिंध 40 और प्राइवेट स्कूल्स फेडरेशन की टीम ने 20 नंबर हासिल किए हैं। सब बच्चे बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, सबके लिए ज़रा ज़बरदस्त तालियां हों ताकि आखिरी राउंड की तरफ बढ़ें। और आखिरी राउंड की तरफ बढ़ के हम देखें कि आज की ये खूबसूरत ट्रॉफी कौन लेके जाता है और ये ज़बरदस्त जनाब लैपटॉप्स और आईपैड्स और मेडल्स, ये किसके हिस्से में क्या चीज़ आती है। हम चल के लेंगे पहचान पाकिस्तान में एक छोटा सा ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अब ज़रा कुछ ग्रैंड फिनाले किस्म का सीन होने वाला है। रही मेरे साथ।